अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ अमान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी का भी मोहताज ना करे, अपनी ज़ात का मोहताज रखे, आमीन। आज मैं जो अमल आपको बताऊंगा ये उन अमलियात में से एक अगर आप करें किसी भी हाजत के लिए, किसी भी तकलीफ को दूर करने के लिए, किसी भी मुसीबत में है, चाहे मोहब्बत का मसला है, ये रात को 2 बजे आपने करना है। रात के 2 बजे बेहतर होता है नमाज तहज्जुद अदा की जाए 2-3 बजे के दरमियान। फिर इसको अगर आप करते हैं तो इंशाल्लाह आपकी हाजत पूरी होगी। लेकिन एक वादा करना है, अगर जो भी करना चाह रहा है वो कमेंट्स में ज़रूर बताए। ये इतना वादा करे, चाहे फ़ायदा हो ना हो, मुझे पूरा यकीन है फ़ायदा होगा, पूरा यकीन है। एक दफ़ा भी कर लेंगे बहुत है, रोज़ाना करेंगे तो क्या बात है, और फ़ायदा होगा। यहाँ पे कस्में दावे ये नहीं करूँगा, लेकिन मुझे अल्लाह की ज़ात पे पूरा यकीन है कि इस अमल को किया जाएगा, आपकी जो भी मुश्किल है वो आसान हो जाएगी। एक दुरूद पाक बताऊंगा, उसको रात को पढ़ना है, तादाद भी आगे बताता हूँ। शुरू में गुजारिश है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इस चैनल पे बहुत मुजरब तवीज़ात और वज़ाइफ मौजूद हैं जिनसे बहुत लोगों को अल्हम्दुलिल्लाह फ़ायदा हुआ है। वो ज़ात फ़ायदा दे रही होती है। इंसान सिर्फ बता सकता है, कोशिश कर सकता है, शिफा देने वाली, फ़ायदा देने वाली वो ही अल्लाह की ज़ात है। तो चैनल सब्सक्राइब करेंगे, उससे आपके सामने खुतबा और नए पुराने तवीज़ात वज़ाइफ आना शुरू हो जाएंगे जिनसे बहुत लोगों को फ़ायदा हुआ है। उनके नीचे गुजारिश है, कमेंट्स पढ़ लिया करें। उनसे मज़ीद आपको आसानी हो जाती है कि कौन सा आपके लिए बेहतर है, किससे ज़्यादा लोगों को फ़ायदा हुआ है, किससे नहीं हुआ। और कोई भी मसला हुआ करे कमेंट्स में ज़रूर बताया करें ताकि मैं उस पर वीडियो बना के दे सकूँ। ना जवाब मिले पॉइंट्स वाले जो अगली वीडियोस भी ज़रूर देखें। इजाज़त सबको दे रहा हूँ, इजाज़त आम है, जो आगे लोगों को बता रहे होते हैं वो भी बता सकते हैं। इंशाल्लाह इससे बहुत फ़ायदा होगा। यकीन से करना है, यकीन अल्लाह की ज़ात पे रखें, अल्लाह की ज़ात ज़रूर फ़ायदा देगी। और ये दुआ ज़रूर याद करें, जब कभी भी मुश्किल हो मायूसी में नहीं आना, ये दुआ करनी, या अल्लाह पाक मुझे मायूस ना करना, अपनी रहमत से मुझे जो मेरे हक में बेहतर है वो मुझे अता करना। ये दुआ किया करें, क्योंकि अल्लाह इंसान के साथ अच्छा कर रहा होता है, बेहतरी हो रही होती है, वो इंसान को समझ नहीं आ रही होती को मायूसी को ना आए और तस्लीम लिहाज की तरफ अब नहीं जाना। बाकी इजाज़त, जैसे मैंने कहा, सब वो इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। ये स्क्रीन पे आपको एक दुरूद पाक नज़र आ रहा होगा, इसको आपने 3333 दफ़ा पढ़ना है। पढ़ लेंगे, उसके बाद जो दुआ करेंगे इंशाल्लाह, शुरू में नियत करें, आखिर में दुआ करें। इसको मैं पढ़ के सुना देता हूँ पहले। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन तिब्बिल कुलूब व दुआइहा व आफियातिल अब्दान व शिफाइहा व नूरिल अब्सार व ज़ियाइहा व अला आलिहि व सहाबिही व बारिक व सल्लिम। इस तरह इस दुरूद पाक को आपने पढ़ना है। यकीन करें कोई मुश्किल नहीं है, कोई भी मुश्किल नहीं है। 3333 मरतबा इसको पढ़ना है। ये कोई टाइम नहीं लगेगा। एक दफ़ा 2 दफ़ा पढ़ेंगे ये ज़ुबान पे आप उतर जाएगा। इसको इसीलिए मैंने पढ़ के भी सुना दिया। ये दुरूद पाक पढ़ने से जो भी आपकी मुश्किल पेश आ रही है, चाहे मोहब्बत का मसला है, शोहर का मसला है, बीवी का मसला है, भाई का मसला है, जायदाद का मसला है, नौकरी का मसला है, इंशाल्लाह शिफा नहीं मिल रही, बीमारी का मसला है, वो हाजत पूरी होगी। अल्लाह से रो रो के मांगा करें, अल्लाह अता करता है। अल्लाह की ज़ात ये नहीं, अल्लाह की ज़ात देती। तू मुस्लिम है, गैर मुस्लिम है, कोई तफरीक नहीं है, ये तो इंसान तफरीक कर रहा है। अल्लाह अता करता है, फैसले बाद में है। दुनिया में अल्लाह ने हर इंसान को अल्लाह अता कर रहा है। तो अगर आप उसकी इबादत कर रहे हैं तो अल्लाह कैसे अता नहीं करेगा। अगर आप उससे मोहब्बत करते हैं तो अल्लाह की ज़ात क्यों अता नहीं करेगी। हाँ, ये ज़रूर है कि मसला होता है अल्लाह की हर काम में।
بہتری ہے ہر کام میں، تو اللہ کی ذات عطا ہی عطا کرتی ہے۔ وہ تو جانور جو بول بھی نہیں سکتے، جو کسی کو اپنی بات سمجھا بھی نہیں سکتے، ان کو بھی عطا کرتا ہے روزانہ۔ آپ کبھی اپنے ارد گرد غور کیجیے گا، آپ کو اس کی رحمت کے ایسے نظارے نظر آئیں گے، آپ حیران رہ جائیں گے۔ آپ کو بلیاں گلی محلوں میں پھرتی نظر آئیں گی، کتے گلی محلوں میں پھرتے نظر آئیں گے، کئی ایسے جانور گلی محلوں میں پھرتے نظر آئیں گے۔ اب جو گوشت کا، جو ان کی خوراک کا اس وقت ریٹ چل رہا ہے، مرغی کا گوشت لے لیں، بکرے کا لے لیں، کسی چیز کا لے لیں، تو ان کو اللہ پھر بھی خوراک عطا کر رہا ہے۔ ان کو گوشت کون دے رہا ہے؟ کبھی سوچئے گا۔ کہیں نہ کہیں سے ان کے وسیلے اللہ نے بنائے ہوئے ہیں، ان پر روزانہ خوراک ملتی ہے۔ آپ نہیں دے رہے تو انسان دے بھی نہیں سکتا، ان پر روزانہ اللہ کی ذات خوراک عطا کر رہی ہے، اور وہ کھاتے ہیں، روزانہ کھا کے اگلے دن پھر اللہ کی رحمت سے امید رکھتے ہیں، وہ جمع کر کے بھی نہیں سوتے۔ ہم لوگ تو فریجوں میں یہ قربانی، عید قربان آئی ہے، قربانی کا گوشت لوگوں نے فریجوں میں بھر لیا، یہ گوشت کہیں ملے گا ہی نہیں۔ اب وہ کوئی نہیں جمع کرتے، وہ اللہ کی ذات پہ توکل رکھتے ہیں، ان کا اتنا توکل مضبوط ہے کہ اگلے دن پھر انہیں، کیونکہ اگر خوراک گوشت ہے تو گوشت ہی انہیں ملتا ہے۔ اب جنگل میں چلے جائیں، کئی جانور ان کی خوراک ہی گوشت ہے، تو وہ ان کو اللہ عطا کر رہا ہے۔ ویسے آپ دیکھیں، انسان کی طرف آئیں تو انسان کے لیے وہ ایک بڑی مہنگی چیز بن چکی ہے، بعض لوگوں کے نصیب میں نہیں ہو پاتا، تو وہ ان کی استطاعت سے باہر ہو جاتا ہے بیچاروں کے۔ تو اس لیے اللہ کی ذات سے کبھی نا امید نہ ہو، تسلیمیات کی طرف کبھی نہ جائیں، اللہ کی ذات پہ توکل رکھیں، اللہ ضرور بہتر کرتا ہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ انسان کو سمجھ آتی ہے کہ میرے ہاتھ میں بہتر تھا، اللہ میرے ساتھ بہتر کر رہا تھا، ہاں اب میرے ساتھ بہتر ہی ہوا ہے۔ باقی یہ عمل کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، باتیں لمبی ہو جاتی ہیں، کئیوں کو مجھے پتہ بری بھی لگتی ہیں کمنٹس میں، کئی لوگ یہ بھی کرتے ہیں کہ وہ ٹائم دے دیتے کہ اتنے ٹائم میں آپ نے صرف وظیفہ بتایا، باقی باتیں تھیں، لیکن یہ ضروری ہوتی ہیں کیونکہ کئی لوگ مایوس ہو چکے ہوتے ہیں۔ مجھے پتہ ہے کئی لوگ، کم لوگ آتے ہیں، لیکن کئیوں پہ وہی لوگ کمنٹس بھی کر رہے ہوتے ہیں جن کو فائدہ ہو رہا ہوتا ہے، وہ دوسروں کو دیکھتے ہیں، وہ یہ سوچتے ہیں کہ شاید میرے پہ کوئی اللہ کرم نہیں کر رہا، اللہ ان پہ اللہ زیادہ کرم کر رہا ہوتا ہے، انہیں سمجھ نہیں آ رہی ہوگی۔ باقی پوائنٹس والے جو والی ویڈیو جیسے میں نے کہا ضرور دیکھیں، ان سے کافی اثر نہ ہو رہا ہو تو پتہ چل جاتا ہے، رجت والی 2 ویڈیوز دیکھتے ہیں، صدقہ کریں، نہ فائدہ ہو اللہ پہ امید لگا کے رکھیں، مایوس نہ ہو۔ باقی اللہ فضل فرمائے، اللہ سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک ہدایت پوری فرمائے۔ اور اس چینل کا کوئی اکاؤنٹ نہیں ہے، نہ فیس بک، نہ ٹویٹر، نہ انسٹاگرام پہ کہیں بھی کوئی اکاؤنٹ دیکھا کریں، سمجھ جا کریں نقلی ہے، ایسے اکاؤنٹ کو رپورٹ کر دیا کریں۔ اللہ سب پہ فضل کرے، آمین۔ صلی اللہ تعالی علیہ کے نور سے محمد علیہ صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔